बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत वलीम है। आप लोग जहाँ रहें खुशबाश रहें, अल्लाह की अमान में रहें, बखैर वाफ़ियत आप लोग रहें। ये तो बड़ा क़यामत ख़ेज़ था कि मैडम चीफ़ मिनिस्टर की तस्वीर ही गायब हैं और उनको तो बड़ा शौक़ है तस्वीरें हों, उनकी वीडियोज़ हों और जितनी मशहूरी हो सकती है, जितनी तशहीर हो सकती है किसी भी टूल के ज़रिए, तो वो उसके साथ अपनी तस्वीर को वायरल कर देती हैं। अब मैडम चीफ़ मिनिस्टर की एक तस्वीर जिसने क़यामत ढाई पड़ी है पूरे पाकिस्तान के अंदर, वो तस्वीर ही गायब हो गई है। आज का आप कोई भी अखबार उठाकर देख लें, आपको वहाँ पर मैडम की वो तस्वीर नज़र नहीं आएगी। ये मैडम है मरियम नवाज़ साहिबा, जो कि पंजाब की वज़ीर आला हैं। इनकी तस्वीर में देखा जाए तो ऐसा कुछ भी नहीं है, लेकिन अगर फिर भी गौर किया जाए तो बहुत कुछ आपको इसकी तस्वीर के अंदर मिलेगा। बाकी जो मीडिया है या यूएई का जो मीडिया है या जिन लोगों ने पाकिस्तान को जो लोग कवर करते हैं इंटरनेशनल मीडिया, वहाँ पे ये तस्वीरें आपको आम मिल जाएंगी। लेकिन ये एक ख़ास तस्वीर है जो मैडम चीफ़ मिनिस्टर की जो है ना मरियम नवाज़ की, आपको पाकिस्तानी अखबारों में नहीं नज़र आएगी। ये वो तस्वीर है जो आपको मैडम के अपने टिकटॉक पे नज़र नहीं आएगी। ये वो तस्वीर है जो उनकी अपनी प्रोफाइल पे आपको कहीं दूर दूर तक इसका नामो निशान नहीं मिलेगा। लेकिन उनके अपने अकाउंट्स के अलावा पूरे पाकिस्तान के जितने अकाउंट्स हैं वहाँ पे आपको ये तस्वीरें मिल जाएंगी। कोई इसकी तारीफ़ कर रहा होगा, कोई इसकी मुखालफत में बात कर रहा होगा, किसी ने इसके ऊपर गाने लगाए होंगे तरह तरह की, ये तस्वीर आपको मिल जाएगी। मरियम नवाज़ जो हैं वो रहीम यार ख़ान पहुँची और रहीम यार ख़ान में जाके वहाँ पे जो यूएई का शहज़ादा आया हुआ है वहाँ पे उनके साथ उन्होंने मुसाफ़ा किया। अब बड़ा ही तसल्ली तशफ़ी वाला उन्होंने मुसाफ़ा किया। वैसे तो उनके बारे में ये कहते थे कि जी नैब उनको तलब ना करे, ना महरमों के सामने हमारी मैडम पेश होती है, बड़ा गलत है। लेकिन वहाँ पे शहज़ादे के साथ गर्मजोशी के साथ उन्होंने मुसाफ़ा किया। लिबरल होना कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन इस हद तक जाके लिबरल होना ये बड़ी गलत बात है, क्योंकि ये वो चीज़ें हैं जो ये अपने सियासी मुखालिफिन के ख़िलाफ़ इस्तेमाल करते रहे हैं और आज ये सब कुछ ये ख़ुद भी अपनी ज़ाती गर्ज़ के लिए कर रहे हैं। नून लीग का सोशल मीडिया इस वक्त बड़ी बगले बजा रहा है, जश्न मना रहा है कि जी बड़ा अच्छा हुआ, देखिए ना इमरान खान ने तो ड्राइवरी की थी शहज़ादे की और ड्राइवर बन के गाड़ी खुद चलाई थी, लेकिन यहाँ तो जो है वो शहज़ादा हमारे मुल्क में आया और हमारे मुल्क में उसने खुद ड्राइवर बन के शहबाज शरीफ साहब का इस्तकबाल किया। पहली बात तो ये कि ये मुल्क हमारा है और जो शहज़ादा है वो यहाँ पे कोई सरकारी दौरे के ऊपर दावत के ऊपर नहीं आया था। वो उनका हमेशा से हर साल का एक मशगला होता है। वो इन दिनों में रहीम यार ख़ान के डेज़र्ट की तरफ आते हैं और वहाँ पर आके वो शिकार करते हैं। वो शिकार के घर से यहाँ पर आते हैं। वो शहज़ादा साहब पहले पहुँचे हुए हैं, हमारा जो मुल्क का वज़ीर आज़म है वो बाद में पहुँचा है। वहाँ पे बड़ी बातचीत हो रही है, मैडम ने उनका हाथ पकड़ा है शहज़ादे साहब का और बड़ी गर्मजोशी के साथ उनके साथ गुफ्तगू महवे गुफ्तगू हैं। अब ये तस्वीर उस फोटोग्राफ़र ने ली, अब उस बेचारे से निकल गई और तहलका मच गया। लेकिन ये तस्वीर किसी भी आपको अखबार में आने नहीं दी गई, क्योंकि पता है कि मैडम ने क्या किया और इसी वजह से ये जो तस्वीर है ये गायब हो गई है। और यहाँ पे शहज़ादा साहब जो है ना, ये लोग खुश हो रहे हैं कि जी उन्होंने ड्राइवरी की शहबाज शरीफ की। वो शहज़ादा यहाँ पर आता है तो यहाँ का पानी तक तो वो पीता नहीं है। वो अपने फैल्कन्स को लेकर आते हैं, अपने फर्नीचर लेकर आते हैं, लग्जरी गाड़ियाँ लेकर आते हैं, अपना बैठने उठने का फर्नीचर सारा उनका अपने पास मौजूद होता है, फ्रूट सब्जियाँ सारा कुछ उनका अपना होता है। तो अगर ये कह दें कि जी इनकी दावत पर आए थे या वो पाकिस्तान के सारे माहौल से बड़े खुश होते हैं, तो वो सिर्फ अपनी ज़ाती गर्ज के लिए यहाँ पर आते हैं। दूसरी बात ये है कि इस वक्त इमरान खान साहब से रसीदें मांगी गई हैं और जो 190 मिलियन पाउंड का जो स्कैंडल है उसका फ़ैसला ही नहीं आने को दे रहा। वो इसलिए नहीं आने दिया जा रहा कि इमरान खान साहब को कुछ चीज़ों के लिए प्रेशराइज़ किया जा रहा है, कुछ चीज़ों के लिए मजबूर किया जा रहा है। वो कहते हैं कि अपना हाथ ऊपर रखना, गवर्नमेंट अभी अपना हाथ थोड़ा सा मुज़ाकरात की टेबल पे ऊपर रखना चाहती है कि शायद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले उन चीज़ों के ऊपर एग्री हो जाएं जो वो चाहते हैं। जैसे कि हुकूमत की ये ख्वाहिश है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो रिटन फॉर्म के अंदर, तहरीरी फॉर्म के अंदर मुतालिबात अपने लिख के दे, जो वो मुज़ाकराती कमेटी के सामने रख रही है। लिख के देने में कोई हर्ज नहीं है, लेकिन सामने वाला अगर चोर हो तो उसको फिर उसी नज़र से देखा जा रहा होता है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले एक तो तहरीरी मुतालिबात इसलिए नहीं दे रहे क्योंकि नविश्ता दवार है, सबको पता है कि उसके अंदर क्या उनकी डिमांड्स हैं। दूसरी बात यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हुकूमत के साथ बैठ के मुज़ाकरात कर रही है, किसी इदारे, किसी अदालत या किसी भी जगह पर कोई फॉर्म फिल करके अपने मुतालबात उन्होंने सामने नहीं रखने। तीसरी बात यह है कि ऐसी इत्तलात हैं कि हुकूमत के दिल में चूँकि चोर है और वो ये चाहते हैं कि ये तहरीरी तौर पे अगर ये हमें लिख के दें तो हम इस चीज़ को पब्लिक कर देंगे, इस चीज़ को लीक कर देंगे और वो कहते हैं ना कि हम तो डूबे हैं सनम, तुमको भी ले डूबेंगे। तो गवर्नमेंट को बैरूनी प्रेशर में फंसी पड़ी है बुरी तरह से।
تو وہ یہ چاہتی ہے کہ جاتے جاتے اگر ہم چلے بھی جائیں، یا ممکنہ طور پہ جو نظر بھی آ رہا ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کے امیج کو بھی ڈیمیج کر کے جائیں، ان کی ریپوٹیشن ڈیمیج کر کے جائیں، اور بتائیں پوری دنیا کو کہ دیکھیں یہ لوگ تو ہم سے ڈیل مانگ رہے ہیں، یہ تو این آر او مانگ رہے ہیں، جو لوگ راگ الاپ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب بڑے دیانتدار ہیں، ان کو ہم دکھائیں کہ نہیں نہیں یہ دیکھو یہ تو ہم سے ڈیل مانگ رہے ہیں، اور پاکستانی عوام جو ہے ان کے درمیان عمران خان اور پی ٹی آئی کے امیج کو برباد کیا جائے، اسی لیے تحریری فارم میں یہ لوگ مانگ رہے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ جو 50 ارب روپے کی رسیدیں احسن اقبال صاحب نے یہ نون لیگ کے کہنے پہ انہوں نے یا نون لیگ نے مانگی ہیں عمران خان صاحب سے، بتایا یہ جا رہا ہے کہ 190 ملین پاؤنڈ جس کا عمران خان پہ الزام ہے، جس کیس کے اندر ان کو جیل میں ڈالا ہوا ہے، جس کا فیصلہ انہیں نہیں دیا جا رہا، اس 190 ملین پاؤنڈ کے اوپر اب تک سرکاری خزانے میں 20 ارب روپیہ منافع جا چکا ہے۔ ذرا سوچئے کہ عمران خان جس نے وہ ایک دھیلا بھی نہ استعمال کیا نہ لیا، یا وہ سپریم کورٹ کے پاس ہے یا وہ سرکار کے پاس موجود ہے، لیکن اس 190 ملین پاؤنڈ کے اوپر اب تک پاکستانی روپیز میں 20 ارب روپے کا منافع ہو چکا ہے، اور یہ سارا منافع سرکار کے کھاتے میں جا رہا ہے۔ لیکن اس کے اوپر جو ہے وہ احسن اقبال کو رسیدیں چاہیے، وہ کہتے ہیں جی ہم سے بڑی رسیدیں مانگی تھی۔ عمران خان تو یہ کہہ ہی نہیں رہا کہ اگر میرے پاس رسیدیں نہیں ہیں تو مجھے ڈیل دے دو، این آر او دے دو، میں چپ کر جاؤں گا، 50 روپے کے سٹیمپ پیپر پہ دستخط کرا لو، میں ملک سے فرار ہو جاؤں گا۔ آپ کے لیڈر نے جب رسیدیں نہیں دکھائی تھی تو وہ 50 روپے کے سٹیمپ پیپر پہ یہاں سے چلے گئے تھے، اس لیے نواز شریف اور عمران خان کا کوئی موازنہ ہو ہی نہیں سکتا، چاہ کے بھی کوئی کرنا چاہے تو عمران خان اور نواز شریف کا موازنہ دور دور تک آپ کو کہیں ملتا جلتا نظر نہیں آئے گا، یہ دونوں بالکل مختلف ہیں، ایک شخص سیاستدان ہے، دوسرا شخص لیڈر ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ کوئی اس کو قائد اعظم ثانی کہے، مگر کوئی قائد اعظم والی کوئی چیز ہمیں اس کے اندر نظر نہیں آتی، سوائے اس کے کہ وہ 25 دسمبر کو جو ہے وہ پیدا ہو گئے تھے نواز شریف صاحب۔ اب اس کے علاوہ بیرونی پریشر اتنا بڑھ گیا ہے کہ گزشتہ روز رچرڈ گرینل نے ایک تقریب سے خطاب کیا، اور اس میں علل اعلان اس نے فری عمران خان اس لیے کہا، اس نے توجیہ بھی پیش کی، تشریح بھی کی۔ انہوں نے کہا کہ دنیا میں ایسا نہیں ہو سکتا کہ ہم آئے تو کوئی لیڈر اپنی عوام کے لیے اگر سٹرگل کر رہا ہے تو اس کو اس کی دیانتداری اور ایمانداری کی سزا دے کر اس کو جیل میں بند کر دیا جائے۔ اس نے کہا اس وقت جتنے لوگ میرے سامنے بیٹھے ہیں، جتنے لوگ مجھے دنیا میں سن رہے ہیں، ہم سب یک جان اور یک زبان ہو کے کہیں گے فری عمران خان۔ اب رچرڈ گرینل روزانہ کی بنیاد پہ جو دھماکے کر رہا ہے پاکستانی حکومت کے لیے، اس میں کہیں بھی ڈونلڈ ٹرمپ کی مخالفت ہمیں نظر نہیں آتی، کہیں بھی دور دور تک ٹرمپ جو ہے وہ یہ کہتا ہوا نظر نہیں آتا کہ رچرڈ گرینل پرسنل اپنا پوائنٹ سکورنگ کے اوپر لگ گیا ہے اور جس کام کے لیے اس کو رکھا ہے وہ کام نہیں ہو رہا۔ اس میں صاف نظر آ رہا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی حمایت رچرڈ گرینل کو حاصل ہے۔ پاکستانی حکومت جتنا بھی کہہ دے کہ ہمیں اس سے فرار ہے یا ہم بیرونی مداخلت کو برداشت نہیں کریں گے، تو ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ یہ وہ پریشر بلڈنگ ہے جس نے مجبور کیا ہے حکومت کو کہ آپ لوگوں کو پی ٹی آئی کے ساتھ مذاکرات کی ٹیبل پر آنا ہوگا اور بیٹھنا ہوگا۔ لیکن حکومت اس میں بھی اپنے دانے دیکھ رہی ہے، گن رہی ہے اپنے دانے، وہ اس طرح سے گن رہی ہے کہ ان کا یہ خیال ہے کہ اگر ہمارا ہاتھ ڈل جائے اور پی ٹی آئی کے امیج کو ڈیمیج ہم کر سکیں تو اس کے لیے ضروری ہے کہ یہ تحریری فارم میں ہمیں لکھ کر دے دے۔ اور پی ٹی آئی کا یہ کہنا یا عمران خان صاحب کی جو ایک سوچ ہے وہ یہ ہے کہ ہم کسی پارٹی کے سامنے بیٹھ کے مذاکرات کر رہے ہیں جس میں کوئی ادارہ شامل نہیں ہے، اور لکھنے کی کیا وجہ ہے جب وہ حکومت ہے، ہم اپوزیشن ہے، یہ کوئی پارلیمنٹ میں قرارداد تو پیش ہونی نہیں، یا کسی ادارے کے اندر ہم نے فارم سبمیشن تو کرانا نہیں ہے۔ تو جب ایک ڈیمانڈ ہے اور ان ڈیمانڈ کو سامنے رکھتے ہوئے مذاکرات ہو رہے ہیں تو یہ کہیں طے نہیں ہوا کہ آپ لوگ کمیشن ہے یا آپ لوگ انویسٹیگیٹ کر رہے ہیں اور ہم اپنے مطالبات کو تحریری فارم میں دیں گے۔ بیسیکلی گورنمنٹ کے دل میں چور ہے، اور اس چور کو جو ہے وہ فتح یاب کرنے کے لیے وہ یہ چاہتے ہیں کہ یہ ریٹن فارم کے اندر ہمیں مطالبات دیں۔ مگر پی ٹی آئی جو ہے انہوں نے مار اتنی کھائی ہے کہ ان کے کملے بھی اس وقت سیانے ہو گئے ہیں، تو میرا نہیں خیال کہ ان کے کملے ایسی کوئی غلطی کریں گے یا ان کے سیانے ایسے کوئی غلطی کریں گے جس سے پی ٹی آئی کو اور مزید نقصان پہنچ سکے۔ دیکھتے ہیں کہ آج پھر کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہے۔ ممکنہ طور پہ عمران خان صاحب سے اگر ملاقات ہوتی ہے تو آپ دیکھیں گے ہمارے پاس بہت ساری ایسی پاکستانی میڈیا کے پاس خبریں ہوں گی جن کے اوپر تبصرہ اور تجزیہ دیا جا سکے گا۔ اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے، خدا حافظ۔